हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब एकदम अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो देखिए, ये व्लॉग है ट्यूजडे रोज़ का है। ये बृहस्पति का व्लॉग है ये। और फिर ये बुधवार की रात को मैं बना रही थी लिफाफे। भूल भी जाती हूँ क्योंकि दो दो दिन में डलता है, जाके एडिटिंग होता रहता है, फिर ये भी नहीं याद आता कि किस दिन का क्लिप है। और रात में फिर हम सब बैठ के बातें भी कर रहे थे और मैं लिफाफे भी बना रही थी। नन्ही भी यहीं पे खेल रही थी और हनु भी लेटा हुआ था। हनु असल में खेल में लगा हुआ था नंदनी के साथ में। और फिर ये इस नन्ही की मम्मी भी हनु को उसको लेके बैठी थी। दोनों खेल में ही लग रहे थे, ये हनु भी और नंदनी भी। और मम्मी भी लेटी थी और मैं बात भी कर रही थी और साथ साथ में लिफाफे बना रही थी। दिन में तो बस थोड़ा बहुत टाइम लगता है, फिर रात में ही बैठ के बना लेते हैं। जब भी टाइम मिलता है तभी बना लेते हैं थोड़े बहुत, क्योंकि ये भी काम ज़रूरी है, बनाने तो होते ही हैं, ये भी सारे काम करने होते हैं। और मैं तो मम्मी को बोलती रहती हूँ कि मम्मी पूरा दिन लगे रहते हो। अब तो मम्मी तो खैर वही नहीं होता कुछ ऐसा काम, पर अब आगे आगे थोड़ा थोड़ा बहुत तो करना ही, क्योंकि ज़्यादा दिन तक तो अब हम भी नहीं रुकेंगे। थोड़े जाना तो पड़ेगा ही, कब तक रुकेंगे, क्योंकि फिर अनु के पापा को भी अकेले परेशानी हो रही है। खाना वाना उनको बाहर से खाना होता है, फिर वो बनाते भी हैं वैसे तो, वो कभी बना लेते हैं कभी बाहर से खा लेते हैं। प्रॉब्लम तो हो रही है उनको भी, फिर भी वो बोले थे कि चलो बस जब रहे हो थोड़े और दिन, ज़्यादा बस हफ्ता 10 दिन, और फिर ये नेक्स्ट डे का है। ये मैंने ना जब रात में वो बनाए थे कढ़ी चावल बनाए थे, हाँ उससे अगले दिन का है ये व्लॉग। और फिर मैं ये ना चूल्हा थोड़ा क्या हो रहा था, ये फूट रहा था और मैं झाड़ू वाड़ू लगा के सारे को गोबर भी पा दिया था, फिर नहा धो के भी। और मैं ना ये लीपना भूल गई थी चूल्हा, क्योंकि सुबह के टाइम तो फिर गैस पे बना ली थी, अंदर बना लिया था खाना। और हनु बोला था मम्मा आप क्या बना रहे हो, ये तो गाय की पोटी है, इसका क्या बना रहे हो। और मैं इसको कह रही थी कि हलवा बना रही हूँ। और ये देखो कैसे बैठ गया है ये। इसको ना मतलब कि कुछ मैं काम करती हूँ ना, तो ये तो सब पहली बार ही देख रहा है ये सब काम, तो इसको लगता है कि मम्मा पता नहीं क्या कुछ अलग काम कर रही है। तो ये हर काम को मेरे पास ऐसे बैठ के देखता है। फिर ये बोला था मम्मा आप क्या कर रहे हो, ये गाय की पोटी है ये। फिर बोला था मुझे भी करना है, फिर मैंने इसको दिखाया कि आपको करने हैं गंदे हाथ। तो फिर बोलने लग गया नहीं मम्मा मुझे नहीं करना है, मुझे देखना है। हमने कहा ठीक है देख ले। और ये ना थोड़ा फूट सा जगता है ना जैसा, तो फिर इस पर ये गोबर और जो मिट्टी होती है, चीकनी मिट्टी होती है जिससे ये चूल्हा वगैरह लीपते हैं, रखी हुई है, ला के रखी हुई है वो। उसको मतलब कि भिगो के उसको गला के और गोबर, थोड़ा सा गोबर मिक्स करके इसमें लगाते हैं ना, तो ये फिर ठीक हो जाता है। देखो ये जो आ रही है, जैसा कि दूध वूध गर्म करते हैं, कुछ भी चीज़ गर्म होती है, पतीली वगैरह, जिससे कि काले से ना लगे, नीचे काला ना हो, इन पे रख लेते हैं, इसलिए बनाते हैं ये हांडी वगैरह पतीली वगैरह। तो ये भी थोड़ी ना फूट सी गई थी, इसके काने झड़ सी गए थे करने, तो मैं इस पे भी लगा रही थी फिर, और चूल्हे पे भी लगा दूँगी ये। और जैसे चूल्हे पर रोटी बनाते हैं ना, क्योंकि डेली डेली तो नहीं बनाते, क्योंकि रोटी फिर जो चूल्हे पे बनाते हैं पापा बोलते हैं कि वो ना कैडी हो जाती है, क्योंकि बनाने के भी कम से कम 5-6 घंटे बाद पापा खाते हैं खाना, और फिर वो पापा की रोटी रखी रखी कैडी हो जाती हैं। तो इसलिए बोलते हैं कि गैस पे ही बना लिया करो रोटी, तो जब ज़्यादा कुछ काम हो तब चूल्हे पे भी बना लेते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं बनाते। मम्मी तो बनाती रहती थी ज़्यादातर, पर इस अनु की माँ से तो नंदनी की उसमें भी थोड़ा, तो वो वैसे ही बना लेती है। फिर देखो ये कढ़ाई थी जो, ये भी काली हो रही थी, मम्मी बोली कि इससे भी हाथ पे लग जाती है, बच्चे भी घूमते रहते हैं, तो फिर मैंने सोचा कि चलो इस पर भी लगा के रख देती हूँ। ये गारा गारा कह रही हूँ, मिट्टी और ये गोबर मिला के, और अब इस पर मैं ये थोड़ा मार दूँगी, जो पोछा भी लगा दूँगी इसके ऊपर को थोड़ा सा, ये सूख जाएगा फिर और ये सही हो जाएगा। फूटता नहीं है इससे जल्दी, अच्छा हो जाता है। और फिर देखिए इधर शाम के टाइम, क्या 3-3:30 बजे का टाइम था, मैं यहाँ पे उसके लिए छोटी गाय के लिए लेकर आई थी थोड़ा सा घास। और देखो हनु भी ना देख के मेरे पीछे पीछे ही आ गया था। फिर मान भी आ गई थी हमारे पास ही कि दीदी क्या कर रहे हो। और देखो ग्रीन ग्रीन मतलब कि हरा भरा सा कितना सुंदर लगता है ना खेत खाद में। और ये जो जिस पे वाइट वाइट से फूल आ रहे हैं ना, ये धनिया खड़ा है यहाँ पे, और ये जो बाकी खड़ा है ये पालक है, और वाइट वाइट से फूल वाला धनिया है।
دھنیا ہوتا ہے جو، اس پہ پھول آ گیا ہے، اب بیج آ جائے گا یہ۔ اور میں یہاں سے یہ تھوڑا پالک وغیرہ سا کاٹ لوں گی، ہرا ہرا سا، کیونکہ جو ہماری گائے ہیں نا بڑے والی، وہ نہیں کھاتی ہے یہ سب، کیونکہ وہ ویسے جیسے گولے کی کٹی ہوئی یا برسن ہوتی ہیں جو ہرا چارہ ڈالتے ہیں وہ کاٹ کے کھاتی تھی۔ تو ممی بولتے ہیں کہ اس کو یہ تھوڑا بہت کاٹ کے ڈالا کر، جس سے کہ یہ چھوٹے والی کھانا سیکھ لے گی یہ والا گھاس، کہ بھائی کیونکہ یہاں پہ مشین بھی نہیں لگائی ہے اب تک، پہلے تو ہم گھر پہ ہوتے تھے تو مشین سے کاٹ لیتے تھے۔ پھر میں یہ لے کے آ گئی ہوں، اور اس کے ساتھ میں ثبوتے ڈالوں گی۔ دیکھو ہنو کو میں بلا رہی تھی کہ ہنو آ جا، میں جا رہی ہوں، تو پھر ہنو بھی آ گیا تھا۔ پھر میں کبھی گر جائے میں اس کو، کیونکہ یہاں پہ نا بچے پتنگ وتنگ اڑاتے ہیں، تو مانجے نا سچ میں ہر جگہ مانجے جیسے ملتے ہیں، ان کے پیروں میں لگ جاتے ہیں، تو میں ہنو کو ایسے ہی نہیں چھوڑتی۔ پھر میں اس کو لے کے آئی، سڑک پہ چھوڑ دیا میں نے اس کو یہاں پہ۔ اور یہ نا یہ جو یہ چپل ہوتی ہیں یہ ریلیکسو کیسے بولتے ہیں، یہ والی چپل اسے پہنے نہیں جاتے ہیں، سینڈل تو یہ پہن کے رکھتا ہے، ایسے بولتے رہتے ہیں مما سوج پہنا دو، سوج پہنا دو۔ اور میں اس کو بولی تھی کہ بیٹے یہ والی پہننا، اگر میں تیرے کو یہ والی چپل لے کے دے دوں گی، کیونکہ تھوڑی بہت نا یہ والی بھی پہننی آنی چاہیے، اور یہ اچھی بھی ہوتی ہیں سینڈل وغیرہ بھی، بس پیر بندھا بندھا سا ہوتا ہے۔ پھر گھاس واس کرنے کے بعد بچے کو میں نے ڈال دیا تھا، اس کے بعد پھر انو تو ادھر ہی گھوم رہا تھا اب تک، اس نے چپل نکال کے نا ادھر کھیت میں بھی پھینک دی ہے۔ اور پھر مجھے یہ نا غصے جگہ بھی کرنی تھی تھوڑی سی باندھنے کے لیے صبح کو، اور میں پھر یہاں سے ہٹا رہی تھی غصے جو میں نے کہ 3-4 دن پہلے کے ہیں یہ پتے ہوئے، میں ان کو لگا دوں گی اٹھا کے، میں نے کہ ان کو دوسری سائڈ سے پلٹ دوں گی جس سے کہ سوکھ جائیں گے۔ اور آج کل یہ سب کام نا ممی کرتی تھی، اور یہ سب کام آج کل مجھے ہی کرنے ہوتے ہیں، ممی کا مورچہ میں نے ہی سنبھال رکھا ہے۔ اور یہ دیکھو انہوں نے چپل کہاں پھینک رکھی ہے اپنی۔ اور یہاں پہ بھی نا یہ کتے نے گڈھا کیا ہوا ہے اتنا بڑا، اور دیکھو اس کو کتنا مزہ آ رہا تھا نا اس گڈھے میں چپل پھینکنے میں، اور بالکل ایسے پھینک رہا تھا سوٹ بھی اس کا پورا وہیں جا رہا تھا، وہیں جا کے لگ رہی اس میں گڈھے میں ہی گر رہی تھی۔ اور میں سارے غصے یہاں سے لگا دوں گی سائڈ میں، جس سے کہ یہاں پہ اور گوبر پھینکنے کے لیے جگہ ہو جائے گی۔ اور آپ سب لوگ بھی مجھے بتانا آج کل آپ کو میرے ویڈیو اچھے لگتے ہیں یا نہیں لگتے، اور کس کس نے یہ سب کام کیے ہیں یہ بھی ضرور بتانا کمنٹ میں، اور کس کس کو آتے ہیں یہ گوبر وغیرہ پاتنا، یہ الٹنا پلٹنا کرنا، گھاس کاٹنا، مجھے کام سارے آتے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کیے بھی ہم نے سارے ہی ہیں، سارے ہی کام کر لیتے ہیں، اور آنے بھی چاہیے، سارے کام آنے بھی چاہیے، کہنا چاہیے کرو یا مت کرو آنے بھی چاہیے سارے کام۔ بس مجھے ایک کام نہیں آتا، اور جو میں نے کبھی کیا بھی نہیں ہے، جو ناد صاف کرتے ہیں نا چھاج سے، پچھوڑنا بولتے ہیں جس کو، وہ نہیں آتا میرے سے۔ میں ناد دھلنے وولنے کا تو کر لیتی ہوں، پر میرے سے پچھوڑنا نہیں آتا ہے، نہ میں نے کبھی چھاج چلایا ہے۔ ہم تو پہلے بھی جیسا ممی بولتی تھی تو دھو لے کے اسے جھاڑ کے ایسے صاف کر لیتے تھے، چھاج چلانا نہیں ہوتا میرے سے، نہیں تو باقی سب تو موسٹلی سارے ہی کام ایسے ہیں کہ بھائی کر ہی لیتے ہیں۔ اور یہاں سے میں سارے اکھلے ہیں نا غصے الٹ پلٹ دوں گی، جو زیادہ گلے ہیں ان کو سائڈ میں سرکا دوں گی۔ اور بس دیکھیے ہانو کی بھی یہیں پہ مستی چل رہی تھی، اب بولا تھا مما آپ کیا کر رہے ہیں؟